हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल एक्स मुस्लिम डिबेट्स हलाल काफिर में। तो आज का वीडियो होने वाला है बड़ा ही मजेदार। तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ आप लोगों से वीडियो के लास्ट में। थैंक यू सो मच। जी, मैं ये कहना चाहता था कि आप लोगों का नज़रिया क्या है? हमारा नजरिया ये है कि अल्लाह एक शैतान है और मोहम्मद एक शैतान का नबी है, और इस सो कॉल्ड इडियोटिक दीन को, एक कल्टिश मूवमेंट को इस दुनिया से खत्म हो जाना चाहिए। ये हमारा नजरिया है। अच्छा, ठीक। और इस दुनिया को ख़त्म होना चाहिए कि नहीं? नाउजुबिल्लाह, हरगिज नहीं। अच्छा, और आप ख़त्म होंगे कि नहीं? नाउजुबिल्लाह, हरगिज नहीं। अच्छा, क्यों आपसे पहले लोग ख़त्म नहीं हुए? बिल्कुल हुए हैं, लेकिन उनकी आवाज जिंदा रही है। आइंस्टाइन आज भी जिंदा है अपनी बातों की वजह से। अरे आवाज़ से क्या लेना हाय देना, वो तो हाय ख़त्म हो हाय गए। हाय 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 लब्बैक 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 या एडम साहब, लब्बैक लब्बैक। एडम आपकी मुझे आवाज, एडम ही से बात करनी है। एडम मुझे साहब, एडम ही आपकी से बात आवाज करनी जो है वो कयामत के बाद भी गूंजेगी लोगों के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह। लब्बैक लब्बैक। क्या बदबख्त मिसाल दी है आइंस्टाइन जी की, बदबख्त आए है। बदबख्तों की भी आवाज़ गूंजती रहेगी, लेकिन ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी और आपकी बदबख्ती भी ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। अच्छा, पहले और कोई अन सूरा करीब सुना दे आप, ना ना मोहम्मद ना अली ना भाई। सूर्य वगैरह मैं आपको नहीं सुनाने वाला। इस गलतफहमी में न रहिएगा। आप मोमिन न है। मैं आपको अपना भाई समझता हूँ, इसे भाई भी मत कहिएगा। न मैं आपको आपको अपना भाई दोस्त कौन समझता हूँ, कहने इसे दोस्त वाला भी है? मत कहिएगा। कौन कहने नहीं नहीं लगा नहीं, आपको भाई? आप कहते हैं, आप अच्छा कहते हैं, क्यों, आप अच्छा कहते क्यों, हैं। क्यों क्यों आप कह रहे हैं ऐसा कि इसलिए कह आप रहा हमें हूँ, भाई नहीं कह सकते? इसलिए नहीं कह सकते हम्म, कि आपने पहले ही कह दिया हम्म। कि ये दुनिया ख़त्म नहीं होने वाली है, और हकीकत यही है कि दुनिया ख़त्म होने वाली है और दुनिया से पहले आप ख़त्म हो जाएंगे। ये दुनिया भी कैसे खत्म सच्चाई होने है। वाली है? दुनिया किसे कहते हैं हम? उससे पहले आप ख़त्म हो जाएंगे। नहीं, दुनिया किसे दुनिया कहते को हैं? छोड़िए अभी, दुनिया जो आपकी ज़िंदगी है, ये ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। हमारी जिंदगी, ज़िंदगी दो तरह हाँ। की नहीं देखें, हमारी, लेकिन हमारी जिंदगी चाहे खत्म हो जाए, लेकिन हम खत्म नहीं होंगे। ये आप फॉर एवर हाँ, रहेगा। बिल्कुल आप बिल्कुल नहीं ख़त्म होंगे ना, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ये ज़िंदगी आपकी ख़त्म होगी, आप ख़त्म नहीं सो होंगे। डज नॉट मैटर। ना मैटर है, मैटर क्यों? है। क्यों मैटर? म- क्यों मैटर है? मैटर इसलिए है कि इस ये जो आपकी ज़िंदगी ख़त्म होगी हम्म, और जो आप नहीं ख़त्म होंगे, इन हम्म, दोनों में मामला ये है हम्म। कि ज़िंदगी दो तरह की है, जो हम दो तरह मानते की। हैं। अच्छा। जो हम मानते हैं कि हम्म। ज़िंदगी दो तरह की है, ओके। और एक ज़िंदगी ये है जो इस वक्त हम जी रहे हैं, और एक अच्छा। ज़िंदगी वो है जब हम हम्म। इस दुनिया को छोड़ देंगे। अच्छा। ये दो तरह की ज़िंदगी है जो ओके। मैं मानता हूँ, जो मैं मानता जब हूँ। हम इस और दुनिया को छोड़ देंगे तो हमारे पास एक और जिंदगी आएगी, राइट? जी, वो अबदी जिंदगी है। वो हमेशा हमेशा की ज़िंदगी है, लाइफ, ओके। तो बेसिकली हम अल्लाह बन जाएंगे क्योंकि मरेंगे नहीं। इन्फिनिटी ज़िंदगी। तो नहीं फिर वो हम अल्लाह बन जाएंगे नहीं कभी नहीं मरेंगे नहीं? नहीं नहीं नहीं। नहीं नहीं नहीं। नहीं नहीं क्यों नहीं नहीं? नहीं क्यों नहीं? क्यों नहीं? क्यों नहीं? नहीं, क्योंकि अब हम इसलिए मरेंगे नहीं नहीं। बनेंगे। हम्म। नहीं, मरेंगे तो ज़रूर, कब मरेंगे? मरेंगे हाँ। आपने क्या कहा नहीं मरेंगे? मैंने कहा कि इस अबदी ज़िंदगी में जिंदगी का मरेंगे। मतलब क्या होता है? अबदी जिंदगी का क्या अबदी मतलब ज़िंदगी होता में, अबदी ज़िंदगी में नहीं मरेंगे। है? नहीं मरेंगे तो हम अल्लाह बन जाएंगे नहीं ना? मरेंगे, नहीं एवर लास्टिंग? नहीं क्या नहीं? नहीं बनेंगे, क्या अल्लाह मर जाएगा? नहीं। तो फिर हम भी नहीं मरेंगे, अल्लाह भी नहीं मरेंगे, तो हमेशा आप जिंदा रहेंगे तो मरेंगे, अल्लाह बन गए ना? आप न मरेंगे और न जी हम्म। पाएंगे, इस हालत में रहेंगे। ये तो आप कह रहे हैं ना, ये तो आपका क्लेम है ना। हाँ, ये मैं मानता हूँ, ये मैं मानता ये हूँ। तो क्लेम है ना। क्लेम क्लेम तो कोई ये नहीं मैं कर ये सकता। मैं मैं हाँ, क्लेम कर कोई भी सकता हूँ कि क्लेम कर, आपकी नेक्स्ट जिंदगी नहीं है, आप क्लेम कर सकते हैं ये। आप वो तो क्लेम है, क्लेम बिल्कुल को सही, गोली मारे। लेकिन नेक्स्ट जिंदगी बिल्कुल। में अगर हम कभी मरेंगे नहीं तो अल्लाह भी नहीं मरेगा, हम भी नहीं मरेंगे। अल्लाह नहीं बड़ा नहीं, कि हम? बिल्कुल नहीं, आप तो बहुत बहुत जर्रा भी नहीं है, आप लेकिन तो अल्लाह जर्रा बड़ा भी कि नहीं हम? है। और कौन? अल्लाह बड़ा है। अल्लाह बड़ा है। अच्छा मुझे बताएं, अल्लाह इस हम्म, दुनिया में आ सकता है? अल्लाह हर जगह मौजूद है। नहीं, इस दुनिया में प्रवेश कर सकता है नहीं अल्लाह? अल्लाह हर जगह मौजूद है। मेरा सवाल है, क्या अल्लाह इस दुनिया में प्रवेश कर सकता है? अल्लाह हर जगह मौजूद है, साबित कर दें अल्लाह हर जगह मौजूद हर जगह मौजूद है। है। साबित करें। अल्लाह ओमनी प्रेजेंट है, बाथरूम में है अल्लाह? मैं
ہر جگہ ہاں بالکل ہے، جب آپ ٹٹی کر رہے ہوتے ہیں اللہ وہاں پہ بھی ہوتا ہے، رائٹ؟ بالکل بالکل ہے، بالکل ہے، اوکے، ثابت کرتے ہیں اس بات کو کہ اللہ باتھ روم میں ہگ رہا ہوتا ہے. اللہ گٹر میں ہوتا ہے؟ ہر جگہ ہے. اوکے. اللہ جہنم میں بھی ہوتا ہے؟ اللہ جہنم میں بھی ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ ساری باتیں آپ ثابت کر دیں کسی لیکن بھی طریقے سے. لیکن نہیں لیکن نہیں، لیکن یہ سنو باتیں سنو ثابت سنو کرنا سنو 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 میری بات سن لیں آپ کہ بھائی. میں یہ کہہ ثابت رہا کر دیں. ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جس وقت جہنم یہ کہے گی کہ ارے بھائی جہنم کو چھوڑیں ابھی آپ مجھے بتائیں کہ اللہ گٹر میں آئے، ثابت کر دیں پلیز. ہر جگہ ہے اللہ، ثابت ہاں کرنے کی ثابت ہمیں کر ضرورت نہیں ہے. میں مانتا بھائی. ہوں، آپ نہیں، ایک میں آپ کے مانتا ہوں، بس ماننے سے کیا ہوتا ہے بھائی؟ آپ نے ثابت کرنا ہے میں قرآن کی آیت یا ایڈم حدیثوں صاحب سے. صرف مان ایڈم نہیں سے صاحب سب کچھ ہوتا ہے. ارے مان نہیں. محمد علی بھائی، ایک تو آپ کی آواز کی وجہ سے آپ کے کچھ مائک کا پرابلم ہے، ایک ہو رہا ہے، تو تھوڑا بول کے تھوڑا روک بھی جایا کرو، ٹھیک ہے؟ اچھا، یہ ڈسکشن آپ کنٹینیو کرنا. میں صرف ایک سوال آپ سے کرتا ہوں کہ آپ کے جہاں سے آپ ٹٹی کرتے اس سوراخ میں بھی اللہ موجود ہے؟ اللہ ہر جگہ ہے، اللہ ہر جگہ ہے، لیکن تم اس بات کو سمجھنا نہیں چاہتے. پہلے سن تو لو میرا، ایسا پراپرلی بولو. کیا آپ جہاں سے ٹٹی کرتے اس سوراخ میں بھی اللہ موجود ہے؟ ارے بدبخت، ایسی بات نہیں ہے. اس نہیں ہے. تمہارا نہیں سمجھے، تم نہیں ہاں. سمجھے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو آپ کہنا چاہتے ہیں، سمجھ رہے ہیں، کہ آپ نے بے حیائی کو اپنا کیا کہتے ہیں اسے موضوع بنایا ہے، ہاں. سمجھ رہے ہیں، بے حیائی کو اپنا موضوع بنایا ہے اور ہٹ دھرمی کو اپنا موضوع بنایا ہے. تو اب ہٹ دھرمی اور بے حیائی جس کے اندر داخل ہو جائے تو وہ کچھ بھی کر سکتا ہے اور اس کو پوری چھوٹ دی گئی ہے، پوری چھوٹ دی گئی ہے. لیکن ہمارا اللہ اتنا رحم کرنے والا ہے، اتنا رحیم ہے، اتنا رحیم ہے کہ اس کے باوجود آپ کو مہلت دی جا رہی ہے کہ اگر آپ نے سچے دل سے ندامت اختیار کر لی کہ میرے جو اعمال ہیں یہ حقیقت بے حیائی کی طرف جاتے ہیں جو ایک حیادار آدمی پسند نہیں کرتا ہے، تو اللہ نے یہاں تک کہا کہ میں اسے معاف کر دوں گا. حتیٰ کہ اگر آسمان زمین بھی اس نے اپنے اعمال کی وجہ سے بالکل برے کر دیے ہوں، گندے کر دیے ہوں، بھر دیے ہوں پورے آسمان زمین کو اپنے اعمال کے، لیکن اگر اس نے سچے دل سے پلٹ کر کے اپنے پیدا کرنے والے کی طرف رجوع کر لیا تو اللہ معاف کر دے گا. اتنی مہلت دے رہا ہے آپ کو، ہم کو، ساری دنیا کے انسانوں کو. لیکن اس اللہ کے نے مہلت تو نہیں دی ہوئی ہے، پوری مہلت دے رکھی، کیونکہ اللہ مکمل، نے موت تک، کیونکہ موت اللہ تک، نے موت تک. ہاں صبر، ریلیکس، ٹیک اے چل چل چل. یہ تو اللہ خود مس گائیڈ کر رہا ہے، اس وجہ سے ایسا ہوا. نہ، نہ اللہ مسائل نہیں کر رہا. یہ اصل میں کیا ہے، لیکن نے اللہ کیا نے ہے، تو ہمیں بنایا ہی اسی لیے تھا کہ ہم جہنم میں جائیں. نہیں نہیں نہیں، اس لیے نہیں بنایا تھا. اگر اس کیوں؟ لیے بنایا ہوتا، اس لیے بنایا ہوتا، اس لیے بنایا ہوتا. اصل میں بات یہ ہے کہ اللہ نے ہم کو اور آپ کو اور پوری دنیا کو جو تخلیق دیا ہے، اور خاص طور سے ہم انسانوں کو جو بنایا ہے اور انسانوں کے لیے ساری چیزیں بنائی ہوئی ہیں، وہ اچھا، اس میں دیکھنا اللہ چاہتا ہے کہ میرا بندہ کون ایسا ہے جو لیکن مفلس میرے اللہ لیے تو ہے. قرآن میں کہتا ہے کہ اس نے کریٹ ہی ہمیں اس لیے کیا ہے. کریٹ تو ہم اس لیے کیا کہ ہم اللہ کی عبادت کریں، اس لیے یہ کہا ہے اللہ تعالیٰ. نہیں یہ کہا، یہ دیکھیں اللہ تو قرآن کی صاف آیت پڑھیں. صاف یہ کہہ رہا ہے قرآن کی اوے چپ. قرآن ارے 11 چپ. چیپٹر نمبر میں بھی 11 میں کی ایک 119. منٹ. قرآن چیپٹر نمبر 11 کی 119 کہتی ہے، سوائے اس کے کہ جس پہ آپ کا رب رحم فرما دے، جس پہ اللہ رحم کر دے، ٹھیک ہے، اس کو چھوڑ کے. اور اسی لیے اس نے پیدا کیا، اور آپ کے رب کی یہ بات پوری ہو کے رہے گی کہ میں جہنم کو جنوں اور انسانوں سے بھروں گا. تو اللہ نے جس کو پیدا کیا ہے کہ اس پہ رحم کرے گا وہ جنت میں جائے گا. اللہ نے جس کو پیدا کیا ہے اس لیے کیونکہ اس کی بات ہے، اس کا ایک کول ہے. اس نے پہلے اپنا ایک کول دیا تھا، اپنا ایک وعدہ دیا تھا، جو کہ اس نے وعدہ دیا تھا چیپٹر نمبر 32 کی آیت نمبر 13 میں. اس نے ایک اپنا کول دیا ہے. اس کا کول ہے کہ میں نے ہیل کو بھرنا ہے جنوں اور انسانوں سے. اور اس کال کو پورا کرنے کے لیے اللہ نے کہتا ہے چیپٹر نمبر 11 کی آیت نمبر 119 میں کہ میں نے پیدا ہی ان کو اس لیے کیا ہے کہ میں نے جہنم کو بھرنا ہے، اور کچھ لوگوں کو پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ میں نے ان کو گائیڈنس دینی ہے، میں نے ان کے اوپر اپنا رحم کرنا ہے. تو یہ جو ابھی آپ بونگی مار رہے ہیں کہ اللہ تمہیں چانس دے رہا ہے اور یہ کر رہا ہے اور وہ کر رہا ہے، یہ تو بونگی ہے، قرآن کی ان 2 آیتوں سے ختم ہو جاتی ہے. نہ جی نہ، صاحب بولے. بونگی نہیں ہے، نہ بونگی نہیں ہے. بولے بولے بولے. یہ آپ کے نفس کا بگاڑ ہے جس کی ثابت وجہ کریں سے کہ آپ میرے نفس کا بگاڑ ہے.
اللہ سیدھا تو قرآن میں کہہ رہا ہے. ثابت یہ ہے کہ آپ نے بے حیائی کو اور ارے ثابت کرے ہر نا کہ یہ بے حیائی کو ثابت تو اللہ کہہ رہا ہے. نہیں، بے حیائی کو آپ نے اپنا موضوع بنایا، یہ ثابت ہے نا، کیونکہ بے آپ کی ہر ویڈیو بے میں جو حیائی تو سنتا اللہ ہوں یا کرتا ہے نا. نہیں اللہ نہیں کر رہا، یہ آپ خود کیوں؟ کر رہے ہیں، اچھا آپ خود کر رہے ہیں. جو بھی ہم بتاتے ہیں کیا قرآن و حدیث اور تفسیر کے ریفرنس سے نہیں بتاتے؟ کوئی چیز ہم نے ایسی اپنے پاس سے بتائی ہو؟ میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں. نہیں، واقعہ نہیں چاہیے مجھے آپ کا واقعہ نہیں چاہیے. جب ہم واقعہ سنائے تو بے حیائی، اور آپ واقعہ سنائے تو جو مرضی واقعہ ہو جائے. نہیں بھائی میں نے کہا ہے ایک کہ ابھی تک میں نے کوئی چیز قرآن و حدیث اور تفسیر سے باہر بتائی ہے؟ بالکل آپ نے قرآن اوکے، اور کون سی؟ حدیث کی ہی بات کہی ہے. اوکے، تو قرآن و بالکل حدیث میں صحابی بتا رہے ہیں کیا ہم اپنے آپ کو کیسکریٹ کر لیں یا محمد، اور محمد کہتے ہیں نا اپنے آپ کو خسی مت کرنا، جاؤ جا کے نکاح المتا کر لو. تو یہ رنڈی بازی تو اللہ سکھا رہا ہے. یہ رنڈی بازی نہیں ہے، رنڈی بازی نہیں ہے. اوکے، اللہ نے اس کو رنڈی حلال بازی کر کسے رکھا ہے. کہتے ہیں؟ رنڈی بازی کسے کہتے ہیں؟ رنڈی بازی جس کو کہتے ہیں وہ آپ جانتے ہیں، لیکن یہ رنڈی بازی اوکے، نہیں ہے. رنڈی بازی یہ ہوتا ہے کہ میں ایک لڑکی کو جا کے ایک سوٹ دے دوں نہیں پپو سا ہوں برانڈیڈ قسم کا، اور اس کو کہوں آج کی رات میرے ساتھ ڈنگی ڈنگی کر لے. ہوں تو متا بھی تو یہی ہے، ایک کپڑے کی خاطر جا کے ڈنگی ڈنگی کر لو. تو واٹ از دا ڈفرنس؟ اللہ کہے متا تو وہ رنڈی بازی نہیں، انسان کہے تو وہ رنڈی بازی ہے. فرق کیا ہے؟ متا جو ہے، ہوں، متا تو غلط ہے، یہ میں غلط ہے مانتا نا. ہوں. تو پھر ہوں. محمد اور اللہ نے الاؤ کیوں کیا؟ چیپٹر نمبر 4 کی آیت نمبر 24 میں اللہ نے متا الاؤ کیوں کیا؟ متا الاؤ کیا ہے ہر اس کے لیے جس کو اس ہوں، نے اپنی باندی بنا رکھا ہے. نہیں، باندی کے لیے متا نہیں ہوتا. باندی کے لیے کوئی بھی ایجاب و قبول نہیں ہے. باندی کے ساتھ آپ سیکس کر سکتے کہ آپ کی باندی ہے. ہاں بالکل بالکل. اوکے، متا ہوتا ہی مومن عورتوں کے ساتھ ہے. موتا تو نان مومن عورتوں کے ساتھ ہوتا بھی نہیں ہے. ابو بکر کی بیٹی اسما بولتی ہے کہ ہم محمد کی زندگی میں متا کروایا کرتی تھیں. تو ابو بکر کی بیٹی وہ باندی تھی؟ نہیں، وہ تو مسلمان تھی. متا کو آپ غلط میننگ میں لے رہے ہیں. اوکے، متا کیا ہوتا ہے؟ ایک رات کے لیے یا 2 راتوں کے لیے یا 3 راتوں کے لیے سیکس کرنا، ہاں یا نا؟ میں متا کے سے متفق نہیں ہوں. آپ ہوں یا نہ ہو مجھے فرق نہیں پڑتا. آپ نے کہا نا متا غلط چیز ہے، اللہ نے الاؤ کیا تو اللہ نے رنڈی بازی الاؤ کی نا. اللہ نے اس کو الاؤ نہیں کیا ہوا، یہ آپ کی اپنی بنائی ہوئی چیزیں ہیں. کس نے کہا ہے اللہ نے الاؤ نہیں کیا ہوا؟ ابھی آپ کو دکھاتے کوئی اللہ نے مسئلہ ہی صرف نہیں ہے. باندی میں کے سمجھا بارے میں کہا ہے، باندی کے صرف بارے میں متا صرف نہیں کہا. مجھے صرف ثابت کر دیں. اپنی اگر بیویوں اور باندی کے بارے میں کہا. آپ مجھے متا باندیوں کے اوپر ثابت کر دیں جائیں. اچھا، یہ متا کے مسئلے پہ آپ کسی جو ہے شیعہ حضرات سے بات کیجیے نہ گا. نہ نہ، شیعہ تو میں آج بھی الاؤ کرتے ہیں بھائی. آپ پھنس گئے. میں پھنسا نہیں ہوں، میں پھنسا نہیں ہوں. میں اس کو اگر اس کو صحیح مانتا تو آگ میں رہے شیعہ کی متا طرف سے. منسوب نہ کرتا. میں ارے میں ارے ارے متا کو ارے غلط ارے ہی ارے مانتا یہ ہوں. دیکھو یہ دیکھو اور متا ہمارے یہاں ہے بھی نہیں، ہمارے یہاں ارے صرف ارے ارے باندی چپ ہوئے. اور متا ہے، اور متا بیوی ہے. یہ بس. دیکھو صحیح بخاری. We used to practice in the holy wars carried by Allah Prophet, and we had no wives or women with us. So we said to the Prophet, shall we castrate ourselves? کیا ہم اپنے آپ کو خسی کر لیں؟ But the Prophet forbade us to do that. He allowed us to marry a woman temporarily by giving her میں even a garment, and then he recited, "Oh, you who have believed, do not make unlawful the good things which Allah has made lawful." So muta ٹیمپریری میرج ہے جو کہ باندی کے ساتھ نہیں ہو رہی، جو کہ مومن عورتوں کے ساتھ ہو رہی ہے. اب کیا کریں؟ سانسیں نے چھوٹ کیا گئی کہا؟ بھائی کی. نہیں، سانسیں ہماری نہیں چھوٹیں گی، سانسیں آپ ہی کی چھوٹیں گی اور ایک دن ہم سب کی چھوٹ جائیں گی. لیکن بات یہ ہے کہ یہ جو باتیں آپ کر رہے ہیں اس موضوع پہ آپ کسی جیسے الواجدی صاحب ہیں ان سے لے ان کے سے آؤ نا کریں. ایک دم میں یہ لے تو کر سکتا ہوں. ہتھیار آپ ڈال دیے بھائی. یہ ہتھیار ڈال دیے بھائی نے. شرم میں آ نے رہی ہے کیا ابھی کہا؟ متا پہ سے کہ ہمارے میں نے یہ رسول نے کہا کیوں الاؤ میں نے کیا یہ کہا یہ گندی چیز. میں نے نہیں، یہ میرے رسول نے جو کہا وہ سچ ہے، میرے اللہ نے جو کہا وہ سچ تو ہے. آپ نے ہائے خود ہائے کہا یہ ہائے غلط ہے. ہائے. ابھی تو پھر غلط کیوں کہہ دیا؟ آپ نے خود کہا متا غلط ہے تو آپ کے رسول نے پھر غلط چیز کو کیسے کرنے کے لیے متا کو کہا؟ متا آپ جس میننگ پہ لے رہے ہیں اس میننگ پہ ہم نہیں لے پا رہے ہیں. یہ مسئلہ ہے اصل میں. نہیں تو کیا اس میننگ موضوع ہے کو آپ متا کا؟ کیا میننگ ہے؟ میں سمجھتا ہی نہیں متا کو کیا سمجھتا. میں نے آج تک متا کو جانا ہی نہیں کبھی کیا ہوتا ہے.
हाँ तो ये आपके सामने हदीस पेश की गई ना भाई, कैसे तो आप मैं भाग तो सकते बता रहा इससे? हूँ, मैं तो बता रहा हूँ ना कि इस हदीस को आप जो है अलवाजिदी साहब का जो चैनल चलता है उस पे जाके आप बात कर अरे लीजिए। मैं तो लेके आओ ना उसको, वाजदी को, मैं वाजदी लेके के क्यों, आप डंगर को भी लेके नहीं, आओ। उनका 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 ओके, आप जंगलर यहाँ आए हो आप ना, हैं, आप आप आए हो ना गधे यहाँ आप पे। हैं, गधे आप हैं। म्यूट कर रहा हूँ दोबारा। गधा मैं नहीं हूँ, गधा मोहम्मद था अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन बात यह है कि आप यहाँ आए हो, तो यहाँ पे हाँ। कबूतरबाजी ना करो। अगर आपके पास अब जवाब नहीं है, जो आप हमें हुज्जत नहीं है जवाब नहीं तमाम है हो इनको गई है। शर्म, हाँ एडम साहब जी जी। इनको असल में शर्म आ रही है मुता के टॉपिक पे बात करने, क्योंकि ये खुद उसको गलत, देखो इनके अंदर एक अच्छाई तो अपने को मानना पड़ेगा कि एटलीस्ट ये मान रहा है बंदा कि मुता गलत है। अब प्रॉब्लम इसका ये है कि ये नहीं मान सकता कि भाई हमारे रसूल ने इस गंदी चीज को क्यों अलाउ किया। हाय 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 इसके साथ प्रॉब्लम ये हो गया अभी, इसके अंदर हाय हाय। एक ईमानदारी, एक अच्छाई तो है, तो ये कह रहा है कि ये गलत चीज है, मैं इसको नहीं मानता हूं, लेकिन इसको ये नहीं मालूम कि मैं रसूलुल्लाह को इधर डिफेंड कैसे करूं। तो हाय ये हाय हाय। शक जो है वो इस पे आ गया, कबूतरबाजी पे आ गया। हुई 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 और हुई दुनिया का यार। कोई भी मोमिन, ओपन चैलेंज, आ जाए मुता पे बात कर ले। अगर मुता को वो मनसूख भी मानता है, हम एक्सेप्ट कर लेंगे थोड़ी देर के लिए कि मनसूख है, फिर भी आके बात कर लो, हाय हाय फिर हाय हम हाय साबित हाय। करेंगे कि तुम्हारे रसूलुल्लाह कैसे थे। साहिल, ये तो काम खराब हो गया यार। ये हो तो गया, बड़ा डन काम हो गया खराब हो इनका, गया, ये तो बड़ा खत्म हो काम गया। खराब हो गया। लेकिन यार देखो, आप साहिल, एक और बात बताता हूँ आपको, एक हदीस देता हूँ, शायद आपने कभी दिखाई नहीं है, मैंने एक दो दफा दिखाई थी, लेकिन आप इसको प्रचार नहीं करते। दैट इज 4518। आप कभी भी इसका प्रचार नहीं करते, मैंने कई दफा देखा है। हालांकि दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट हदीस। मैंने बहुत पहले, आज से 2 ढाई 3 साल पहले एक डिबेट की थी, उसके अंदर भी ये दिखाई थी, और उसके अलावा इंग्लिश चैनल पे 3 4 दफा दिखाई है। लेकिन उर्दू चैनल में मैंने कभी मुता की हदीसें दिखाई ही नहीं है। तो चूंकि मुता की हदीसें और मुता के ऊपर मैंने अपने चैनल पे ये कभी मैं काम नहीं नोट करा। डाउन करके रख लेता हूँ। हाँ, आप बड़ा करते हो तो इस चीज को समझो। ये फोर बुखारी की फाइव हदीस वन है एट 4518। इसमें कहते हैं, अब इसमें ट्रांसलेशन बहुत गंदी हुई है। यहाँ पे लिखा हुआ है हज तमत्तो, ठीक है। तो ये कभी भी मुता की सर्च इंजन में आपको मिलेगा नहीं, ठीक है। लेकिन अब अरबी को देखो, क्या कहता है। काला उनजिलत आयातुल मुता फी किताबिल्लाह। वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि द वर्सेस ऑफ मुता वाज रिवील्ड इन अल्लाह's बुक। इमरान बिन हसन हसन कह रहा है, सही बुखारी 4518 में, काला, उसने कहा, उनजिलतिल आयातुल मुता फी किताबिल्लाह, बेशक मुता की आयतें अल्लाह की किताब यानी कि कुरान में नाजिल हुई हैं। सो वी परफॉर्म्ड इट विद अल्लाह's मैसेंजर। तो हमने उसे अल्लाह मैसेंजर के साथ परफॉर्म किया। एंड नथिंग वाज रिवील्ड इन कुरान टू मेक इट इलीगल। मगर कुरान के अंदर कोई आयत नहीं आई मुता को इलीगल करने की। नॉर डिड द प्रॉफिट प्रोहिबिटेड टिल ही डाइड। और मोहम्मद ने भी उसे प्रोहिबिट नहीं किया जब वो मरा, जब तक मर गया। बट द मैन who regards it illegal just expressed what his own mind suggested। तो उमर ने जब इसे एब्रोगेट किया, तो ये उसने अपने माइंड से एब्रोगेट किया। यू बहुत अंडरस्टैंड जबरदस्त, सही बुखारी क्या कह रही है। इसके बहुत जबरदस्त। जैसा कि चैप्टर नंबर 4 की आयत नंबर 24 जो है, लेट्स गो देयर। ये देखें, कुरान 4:24, ठीक है। ये जो 4:24 है, ये क्या बताती है। वल मोहसिनात मिनल निसाइ ला मलकत ईमानुकुम किताबुल्लाह अलैहिम व अहलुल अब्दु माल मोहसिनीना फमा अस्तमततुहुम। استمتعتم. This is the, this comes from mut'a. Mut'a comes from istamta'tuhum. Istamta, basically mut'a comes from this word, क्या, यानी कि pleasure, benefiting in a pleasure form, ठीक है। ये इसको अगर आप तिबरी से देखोगे, कुर्तबी से देखोगे, इब्ने कसीर से देखोगे। लेट्स गो टू इब्ने कसीर ऑफ 424। लेट्स सी इब्ने कसीर क्या कहता है। लेट्स सी, लेट्स सी तफसीर इब्ने कसीर। लेट्स गो टू 424। ये देखिए, अभी आपको दिखाते हैं। या टन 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 तारा चलती है क्या 9 से 12। ये अच्छा, देखें। इससे पहले एडम साहब, सॉरी मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ, ये दो लोगों से जरा कंफर्म कर लूँ ये मोमिन है क्या। जरा स्ट्रीम ये अपना फुल स्क्रीन करो जरा ये। मैं फुल स्क्रीन कर लेता हूँ। किधर गया फुल स्क्रीन। ला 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 ला, ये ले सर फुल स्क्रीन। हाँ, ककाशी,
आप मोमिन है ककाशी? ककाशी आप मोमिन है? जल्दी कंफर्म करो नहीं तो मैं बैन कर रहा हूं आपको। ककाशी, ककाशी मोमिन है आप? ककाशी, ककाशी 1, ककाशी 2। अच्छा ककाशी भाग गया। नहीं ककाशी, हाँ ककाशी भाग गया है। ये ओल्ड सोल मोमिन है आप? यार मियां मोहम्मद तुझे मैं बैन कर रहा हूं, तू बात तो करता नहीं है कभी। हाँ ओल्ड सोल मोमिन है आप? नहीं भाई मोमिन तो नहीं हूँ। बैन। अ, चलो अभी दिखाओ एडम, बैन हाँ कर दिया मैं। तो 424 जो है ना ये मुता के लिए है। मैं इसको ये पढ़ रहा हूँ कि ये इधर क्या लिखा हुआ है, शहवत नहीं फिर फरमाया जिन्होंने तुम फायदा उठाओ, इसके फायदे में महर दे देते हैं आयत में। अच्छा फायदा उठाओ, अच्छा ये देखें, ये देखें, ये आयत निकाह मुता पर इस्तदलाल है। ये देखें, इस आयत से निकाहुल मुता पर इस्तदलाल किया गया है। बेशक मुता इब्तिदाई इस्लाम में मशरू था लेकिन फिर मनसूख हो गया। इमाम शाफी और उलमा इकराम की एक जमात ने फरमाया 2 मरतबा मुता मबरू हुआ फिर मनसूख हुआ, 2 मरतबा। और बाज कहते हैं इससे भी ज्यादा मबरू और मनसूख हुआ, और बाज का कौल है सिर्फ एक बार मबरू हुआ फिर मनसूख हुआ फिर मबरू नहीं हुआ। हजरत इब्ने अब्बास दीगर सहाबा इकराम की जरूरत के वक्त इसकी मरवी हजरत इमाम अहमद बिन हंबल से भी एक रवायत मरवा है कि इब्ने अब्बास बिन काब सईद मिन के बाद वगैरह वगैरह मसवी मुजाहिद फरमाते हैं आयत निकाहुल मुता की बाबत नाज़िल हुई है। सो 424 जो है असल में द वर्ड अस्तमतातुहुम जो है, दिस इज अ बेस वर्ड फॉर मुता, और यहाँ पे उसी को बयान किया जा रहा है। लेट्स गो बैक नाउ, लेट्स गो बैक। ये देखें किधर गया वो, ये कि निकाह मुता की जो आयतें हैं वो किताबुल्लाह में नाज़िल हुई थी, निकाहुल मुता, मुता के बारे में। अच्छा अब इसके बाद अगर हम चले जाते हैं आपकी एक और जो हदीस जो आप बहुत दिखाते होते हैं, किधर गई वो यार, वो किधर गई वो वाली 4615 थी मेरे ख्याल में वो। हाँ लेट्स गो देयर। ये जो 4615 है जो आप अक्सर दिखाते हैं, सो वी सेड प्रॉफिट शैल वी कैस्ट्रेट आवरसेल्फ एंड फॉरबिड। अच्छा इसके एंड में ये जो आयत है, ओ यू हु बिलीव डू नॉट मेक अनलॉफुल द गुड थिंग्स दैट हैज बीन मेड लॉफुल टू यू, ये मुता के बारे में है। तो ये कौन सी आयत है, ये चैप्टर नंबर 5 की आयत नंबर 87 है। सो कुरान में 2 आयतों की तफसीर के अंदर निकाहुल मुता के बारे में इंफॉर्मेशन दी हुई है। तो आप लोगों ने वीडियो यहाँ तक देखा तो आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बात करें वीडियो की तो हमेशा की तरह ही बड़ा मजेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो था। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखें।